अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जब भी हम ड्राई फ्रूट्स की बात करते हैं तो हमेशा हमारे जहन में काजू, पिस्ता, बादाम और अखरोट वगैरह आते हैं। लेकिन एक ऐसा ड्राई फ्रूट भी है जिसकी अहमियत इन तमाम ड्राई फ्रूट से ज़्यादा है। ये इस कदर अहम फल है कि इसकी कस्में अल्लाह पाक ने कुरान मजीद की सूरह 3 में भी खाई हैं। वत्तीन वज़ैतून, यहाँ पर वत्तीन का मतलब है इंजीर और जैतून का मतलब जैतून है। तो हमारा आज का वीडियो का टॉपिक भी इंजीर है। तो इंजीर खाने के जो मुख्तलिफ़ तरीके हैं उन पे हम बात करेंगे। हम बात करेंगे कि कौन से लोग इस इंजीर को खा सकते हैं और कौन से नहीं खा सकते। एक आम मिथ है कि जब भी हमारे जहन में इंजीर का नाम आता है तो लोग समझते हैं कि इसको सिर्फ कब्ज़ के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। जी हाँ, ये कब्ज़ के लिए भी बहुत बेहतरीन है। अगर आप रोज़ाना रात को एक गिलास पानी लें और उसमें 2 से 3 दाने इंजीर के डाल दें और सुबह उठ के वो इंजीर खा लें और पानी चाहे तो पी लें, चाहे तो उसको फेंक दें, तो आपकी सालों पुरानी कब्ज़ बिल्कुल ठीक हो सकती है। लेकिन इसके अलावा भी इंजीर के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा जिस नुस्खे को सिर्फ बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े सियासतदान इस्तेमाल करते हैं, बड़े बड़े जो अमीरज़ादे हैं सिर्फ वही इस्तेमाल करते हैं और हकीम लोग ख़ुद इसको इस्तेमाल करते हैं, लोगों को नहीं बताते। तो वो लोग जो खून की कमी का शिकार हैं, चाहे वो मर्द हैं, चाहे वो औरतें हैं, चाहे वो बच्चे हैं, किसी भी उम्र, किसी भी तबके के लोग जो खून की कमी का शिकार हैं, अगर वो रोज़ाना 4 से 6 दाने रात को सोते वक्त नीम गर्म जो दूध होता है उसका एक गिलास लें, उसके साथ 4 से 6 दाने इंजीर के खा लें, तो कुछ ही दिनों के बाद अपनी वो HB चेक करवा लें तो खून की मिकदार खातर बढ़ जाएगी। फिर वो लोग जो दिल के अमराज में मुब्तला हैं, जो चाहते हैं कि उनको दिल का कभी प्रॉब्लम ना बने, तो वो इंजीर को इस्तेमाल करें, क्योंकि इंजीर के अंदर सोडियम कम मिकदार में होते हैं और पोटाशियम बहुत ज़्यादा मिकदार में होते हैं, जो दिल की सेहत के लिए बहुत ही बेहतरीन है। तो इसको आपने करना क्या है कि रोज़ाना आपने रात को सोते वक्त एक गिलास दूध के साथ 3 से 5 दाने इंजीर के खा लें, या फिर आप इसको खाली पेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि सारी रात आप इसको पानी में भिगो के रख दें, सुबह वो पानी भी पी लें और इंजीर के 3 से 5 दाने, इससे ज़्यादा नहीं करने, वो भी आप इस्तेमाल कर लें। ये आपके दिल को सेहतमंद बना देगा, आपके दिल के जो वॉल्व हैं उनको खोल देगा, और दिल में अमूमन दिल की जो शरियाने हैं उनमें जो चर्बी जम जाती है, जो फैट्स जम जाते हैं, ये नहीं जमने देगा। फिर वो लोग जो हाइपरटेंशन का शिकार हैं, जिनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है और वो चाहते हैं कि वो एलोपैथी की मेडिसिन ना खाएं, उनकी मेडिसिन से जान छूट जाए, तो वो भी इंजीर के इस्तेमाल से ही इस बीमारी पर काबू पा सकते हैं। अगर वो रोज़ाना सारे दिन में 5 दाने इंजीर खा लें गर्म पानी के साथ, तो उनको चंद दिनों के बाद ही अपनी सेहत में बेहतरी महसूस होने लगेगी और उनका ब्लड प्रेशर जो एकदम से हाई हो जाता है वो नहीं होएगा। फिर वो लोग जो शुगर के मरीज़ हैं, देखें शुगर के जो लोग मरीज़ होते हैं उनको कमज़ोरी बहुत ज़्यादा हो जाती है, फिर वो बेचारे मीठा नहीं खा सकते। तो ये भी एक आम मिथ है कि जो इंजीर होती है ये चूँकि कुछ हद तक मीठी होती है, ये शुगर के मरीज़ नहीं खा सकते, तो ये बिल्कुल गलत मिथ है। शुगर के जो मरीज़ हैं वो भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्होंने सिर्फ करना क्या है कि जो इंजीर का पानी है, यानी कि रात को आप 5 इंजीरें ये भिगो के रख दें पानी में, उन्होंने इंजीर का पानी इस्तेमाल नहीं करना, बल्कि फिर सिर्फ जो इंजीर हैं वो आपने खा लेनी है और उसके 1 घंटा बाद नाश्ता करना है। आप पहले ही दिन अपनी शुगर चेक करवा के इसको खा के देख लें तो आप हैरान रह जाएंगे कि आपकी शुगर बिल्कुल नॉर्मल पे होगी जितनी कि नेचुरली होती है। फिर वो लोग जो बालों की सेहत की वजह से परेशान हैं, या जिनके बाल गिरते हैं, झड़ते हैं, जिनके बाल रूखे हो चुके हैं, तो उनके लिए इंजीर एक बहुत शानदार चीज़ है, क्योंकि इंजीर के अंदर जिंक काफ़ी मिकदार में होता है। ये जो जिंक होता है, अक्सर आपका जो डर्मेटोलॉजिस्ट होता है या आपका जो मुआलिज होता है वो आपको रिकमेंड करता है ऐसे सप्लीमेंट्स जिनमें जिंक बहुत ज़्यादा मिकदार में हो। वो इसलिए रिकमेंड करते हैं क्योंकि ये जिंक ही है जो आपके नेल यानी कि नाखून, आपकी स्किन और आपके बालों के लिए बहुत ज़रूरी एलिमेंट है। तो इंजीर में ये एलिमेंट बहुत ज़्यादा मिकदार में होता है,
تو اگر آپ انجیر کو استعمال کرنا شروع کر دیں تو نہ صرف آپ کے بال شائنی ہو جائیں گے، مضبوط ہو جائیں گے، گھنے ہو جائیں گے، بلکہ جو آپ کی سکن کے پرابلمز ہیں وہ بھی سالو ہو جائیں گے۔ سکن آپ کی جو ڈھلکی ہوئی ہے، آپ کی جو فیس کی سکن ہے جس سے آپ زیادہ بوڑھے لگتے ہیں، زیادہ عمر کے لگتے ہیں، یہ سکن کچھ ہی دنوں میں ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس کو آپ نے اس سکن کے لیے، بالوں کے لیے استعمال کیسے کرنا ہے؟ اس کا استعمال بہت آسان ہے۔ آپ رات کو سونے سے پہلے صرف 3 دانے انجیر کے آپ وہ کھا لیں، خشک حالت میں، بھگونے کی ضرورت نہیں ہے، اوپر سے 1 گلاس دودھ پی لیں۔ اس کے بعد آپ نے 1 یا 1.5 گھنٹہ بعد سونا ہے، کیونکہ دودھ اور انجیر یہ ہضم ہونے میں ٹائم لیتے ہیں، تو ویسے ہی نہیں سو جانا، پھر آپ کے بعض اوقات ہو جاتا ہے اسٹمک پہ پین ہونے لگ جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ کی بالوں کی صحت بھی بہتر ہو جائے گی، اور آپ کی سکن، اگر آپ 50 سال کے بھی ہیں تو آپ کی سکن اتنی بہترین ہو جائے گی کہ آپ 30 سال کے لگیں گے۔ پھر وہ لوگ جو کینسر سے بچنا چاہتے ہیں، جن کو کینسر ہو گئی ہے یا جو کینسر سے بچنا چاہتے ہیں، انجیر ان کے لیے قدرت کا ایک عظیم تحفہ ہے، کیونکہ انجیر کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں۔ یہ جو اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں یہ ہمارے جسم میں فری ریڈیکلز کو نہیں بننے دیتے، تو جب فری ریڈیکلز نہیں بنیں گے تو ہمیں کینسر بھی نہیں ہوگی۔ تو وہ لوگ جو کینسر کا شکار ہیں وہ اگر کھائیں تو کینسر کے جو کینسرس سیلز ہیں، کینسر زدہ خلیے ہیں، وہ جسم سے آہستہ آہستہ ختم ہونے لگیں گے۔ اگر کینسر لاسٹ سٹیج پہ ہے تو پھر یہ کام نہیں کرے گا نسخہ۔ اگر پہلی سٹیج پہ ہے یا آپ کینسر سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر اس طریقے سے استعمال کریں، آپ اپنے اندر حیرت انگیز تبدیلی محسوس کریں گے۔ پھر وہ لوگ جو اینک نہیں لگانا چاہتے لیکن مجبوراً ان کو اینک لگانا پڑتی ہے کیونکہ ان کی نظر کمزور ہے، تو ان کے لیے انجیر سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ انجیر میں وائٹامن اے کثیر مقدار میں ہوتا ہے۔ عام طور پر جب بھی ہمارے ذہن میں وائٹامن اے کا نام آتا ہے تو ہمارے ذہن میں فوراً گاجر کا کنسیپٹ آتا ہے کہ گاجر کے اندر بہت زیادہ وائٹامن اے ہوتا ہے۔ تو انجیر جو ہے اس کے اندر گاجر سے بھی کئی گنا زیادہ وائٹامن اے موجود ہوتا ہے۔ تو اگر آپ اس کو روزانہ رات کو 3 دانے دودھ کے ساتھ لینا استعمال کر دیں تو 1 مہینے میں ہی یہ جو اینک زدہ لوگ ہیں ان کی اینک اتر جائے گی۔ پھر عام یہ ایک مت ہے کہ کیا اس کو گرمیوں میں استعمال کیا جا سکتا ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس کی تاثیر گرم ہے، اس کو گرمیوں میں استعمال نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس سے پھر ناک میں سے خون آنے لگ جاتا ہے، یعنی کہ نکسیر پھوٹ جاتی ہے۔ تو یاد رکھیں کوئی بھی چیز جو ہے، چاہے گرمی ہے چاہے سردی ہے، جب آپ اس کو ایک حد سے زیادہ استعمال کریں گے تو پھر وہ آپ کو نقصان دے گی۔ اگر گرمی ہے تو آپ اس کا استعمال ترک نہ کریں بلکہ اس کی مقدار کم کر دیں۔ اگر سردیوں میں آپ 6 سے 7 دانے استعمال کر رہے ہیں تو گرمیوں میں 2 سے 3 دانے استعمال کرنا شروع کر دیں، آپ کا مدافعتی نظام بہت بہترین ہو جائے گا، کیونکہ اس کے اندر وائٹامن سی بہت زیادہ مقدار میں ہوتا ہے۔ تو وائٹامن سی ہمارے مدافعتی نظام کے لیے، ہمارے امیون سسٹم کے لیے بہت زیادہ اور بہت ہی مفید ایلیمنٹ ہے۔ اگر آپ بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے آپ کو ہیلدی رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کے پٹھوں میں درد ہے، آپ کے جوڑوں میں درد ہے، مسلز آپ ریلیکس کرنا چاہتے ہیں، اکثر آپ کو سر میں درد رہتا ہے، اگر آپ کی نظر ڈے بائی ڈے کمزور ہو رہی ہے تو بتائے گئے طریقوں سے آپ انجیر کو استعمال کرنا شروع کر دیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں آپ کی تمام مسائل جڑ سے ختم ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، آج کا ولاگ بس اتنا ہی۔ اگر آپ مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سے گزارش ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی بہت ہی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔